लरसूल वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूल, अल्लाह जानता कि तू मेरा रसूल है, लेकिन मैं अल्लाह गवाही देकर कह रहा हूँ वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीन लकाज़िबून। ये सूफी साहब ये पक्का मुनाफिक है, ये पक्का मुनाफिक है, पक्का मुनाफिक। मुसलमानों जरा गौर कर लेना, उस अल्लाह के पास मुझे भी जाना है और आपको भी जाना है। उस अल्लाह को देखो कि सूफी साहब को जलील कर दिया, उसके ग्रुप को भी जलील कर दिया। जिस बच्चे को मोहम्मद रसूलुल्लाह ने काज़िब और झूठा कहा था, जिस बच्चे को मोहम्मद ने झूठा कहा था, मेरा नबी भी मजबूर हो गया, कहा ज़ैद को बुलाओ, ज़ैद को बुलाओ। कहा ज़ैद तेरी ज़बान सच्ची, तेरा दिलो दिमाग सच्चा, लेकिन तेरे कान सच्चे। खुदा की कसम हदीस में ये अल्फाज है, तेरे कान भी सच्चे ज़ैद, और ज़ैद तू जिंदाबाद, ज़ैद तू जिंदाबाद, ज़ैद तू जिंदाबाद। अब्दुल्लाह बिन उबई के बाद भी कुत्ते और दीगर मुनाफिकीन के साथ भी कुत्ते, ये तो चूंकि यहूदी थे। यहाँ जब मुहाजिरीन आ गए तो अंसार ने बड़ी खिदमत की। अंसार में से बहुत लोग इस किस्म के थे कि जो कहते थे कि मुहाजिर को कि यार आप भाग करके जान बचाने के लिए, इस्लाम को, दीन को बचाने के लिए आप इधर आ गए, आपकी बीवी मक्के के अंदर रह गई है, अब आपकी बीवी काफिरों के कंट्रोल में वो बीवी नहीं आ सकती। तो अंसारी कहता था कि मेरी 2 बीवियां हैं, 3 बीवियां, मैं तलाक देता हूँ, और तलाक देने के बाद बीवी की इद्दत गुजर जाए तो मुझसे निकाह करो। बोलो अंसार जिंदाबाद, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहते कि हम, और हमारी प्रॉपर्टी आधी आधी प्रॉपर्टी, मेरी प्रॉपर्टी आपकी है, मेरी जायदाद आपकी है, आप मेरे बाग के अंदर शरीक है और आप मेरी ज़मीनों के अंदर भी शरीक है। इसलिए इतनी खिदमत उन्होंने की अंसार ने, लेकिन ये मेहनत जो थी मोहम्मद रसूलुल्लाह की थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन्नासु दिसारुन वल अंसारु शिआरुन। सुभान अल्लाह। लोगों की हैसियत फरमाया कि दिसार ये कपड़ा है, ये जो जैकेट है ये मेरे बदन के साथ टच नहीं है बराह रास्त, और ये जो बनेन है ये बराह रास्त मेरे बदन के साथ टच है। हजरत ने फरमाया कि अंसार जो है ना वो मेरे शिआर है, उनको मैंने मोहम्मद ने सीने से लगाया, वो मेरे सीने में दाखिल है, और बाकी लोगों की हैसियत जो है ना वो उसके दिसार की है और अंसार की हैसियत शिआर की है। सहाबा को ऐसे शीर व शकर कर दिया, और औस व खजरज की जो लड़ाइयाँ 120 साल की थी, जिनमें सैकड़ों हजारों लोग कत्ल हो चुके थे, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह ने चुटकियों के अंदर वो मसाइल सारे, वो झगड़े हल कर दिए। अल्लाह ने इनको शीर व शकर कर दिया, लेकिन काफिरों को और मुनाफिकों को मुसलमानों का इस तरह शीर व शकर होना, घुल मिलना, मुसलमानों का इस तरीके पर प्यार और मोहब्बत आपस में, ये चीज़ उनको ये है कि भाती नहीं थी, ये चीज़ उनको पसंद नहीं थी। इस वजह से एक गज़वे के अंदर, गज़वे बनी मुस्तलक में, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लेके मुनाफिकीन भी गए, मुहाजिर भी थे और अंसार भी थे। तो कोई मजाकी मुहाजिर था, मेरे तरफ कोई मजाकी होगा, नाम किसी ने लिखा नहीं, मुहाजिर कोई मुहाजिरी सहाबी था, उसने ये कि मजाक में अंसार के सुरीन पे लात मारा। ये बुखारी की रिवायत आपको बता रहा हूँ, हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह की रिवायत है। इस मजाक में जैसे इनकी मजाक हो गए, तो मजाक में उसने कस करके लात मारा उसको, जिसको आप कहते हैं शाट मारा, या हाथ मारा या लात मारा, लेकिन हदीस के अंदर आता है, हदीस में यह कि लात मारी, उसको कस करके लात मारी। अंसार को तकलीफ हो गई होगी, तो अंसार ने कहा कि या लल अंसार ऐन अंतुम, ए अंसारियो तुम लोग कहाँ हो, अंसारियों पहुंचो मदद को। तो अंसार तो थे लश्कर के अंदर, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गज़वे के लिए तशरीफ ले गए थे, अंसार की बड़ी तादाद थी। अंसार ने तलवार लेकर के वो हाजिर हो गए, अंसार तलवार लेकर के हाजिर हो गए। और मुहाजिर ने, जब ज़ाहिर की खता और गलती मुहाजिर की थी, मुहाजिर ने कहा या लल मुहाजिरीन, ऐ मुहाजिरो तुम लोग कहाँ हो, ऐ मुहाजिरो, अंसार मुझ पर हमले करे, तुम लोग। मुहाजिर इधर से निकले, बड़ी आंखों ने छोटी चंगारी से माचिस की तीली से बड़े बड़े आग भड़क उठते हैं। शरारत के लिए 2 आदमी जब शरारत करेंगे तो फिर कौमों की तबाही हो जाती है। लड़ाई में भी इसी तरह। अब होता है इंसान से गलती हो जाती है कि चलो आपको लात मार दिया, लेकिन इसको रफा दफा किया जाए, लेकिन नारे इस किस्म के उठे, ऐसे नारे, या लल अंसार, ए अंसारो। मुहाजिर जो वहां से आए, इनके पास कपड़े भी नहीं थे, इनकी बीवियां भी नहीं थी, प्रॉपर्टी नहीं थी, जायदाद नहीं थी, रहाइश नहीं थी, हमने इनको रहाइश दे दी, और आज कस करके मेरे सुरीन पर और मेरे दुबर पर, मेरे मखत पर इसने कस करके लात मारी है, शाट मारी है, तुम लोग कहाँ हो। अंसार सारे आ गए। उस जंग में, गज़वे के अंदर जितने अंसार थे, अंसार हाजिर हो गए, और इधर से मुहाजिर ने कहा या लल मुहाजिरीन, मुहाजिर हाजिर हो गए। करीब थी कि तलवारों की लड़ाई मुसलमानों की आपस की शुरू हो जाए, करीब थी। तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी खीमे में तशरीफ फरमाते, और खीमे से फौरन निकला, फरमाया कि कल्ला इन्नहा कलिमतुन मुनतिनतुन, क्या कह रहे हो, बदबूदार किस्म के अल्फाज तुम्हारे मुंह से निकल रहे। मुहाजिरों, क्या मुहाजिरों को ललकारते हो, अंसारियों तुम अंसार को ललकारते हो। कल्ला
इन्नहा कलिमतुन मुनतिनतुन, ये बदबूदार किस्म का जुमला मैंने मोहम्मद ने तुम्हारे हजारों सालों की लड़ाइयां खत्म कर दी, अल्लाह ने खत्म कर दी। वलाकिन अल्लफ़ बैन क़ुलूबिकुम फ़अस्बहतुम बिनिअमती इख़वाना, अल्लाह ने तुम्हें शीर व शकर कर दिया और आज मुहाजिर और अंसार कह करके तुम दोबारा लड़ाइयां छेड़ना चाहते हो। ये बदबूदार मुसलमान हो करके तुम्हारी जबान से ये बदबूदार जुमले निकले, मुझे मोहम्मद कोई बर्दाश्त नहीं। अल्लाह के फजल व करम से वो सिलसिला खत्म हो गया, लड़ाई पे कंट्रोल हो गया, लड़ाई नहीं हुई। अब हजरत अपने खीमे में तशरीफ ले गए, मुहाजिरीन अलग हो गए, अंसार अलग हो गए, और अंसार के साथ जाकर के मुनाफिक, मैं मुनाफिक की चूंकि बात कर रहा था, तो मुनाफिक अब्दुल्ला बिन उबई, जिसको रईसुल मुनाफिकीन कहते हैं, यानी मुनाफिकों का सदर, बहुत बड़ा लक़ब है जी मुनाफिकों का सदर, रईसुल, हदीसों में चूंकि रईसुल मुनाफिकीन आता है, सदर साहिब, समझे। अल्लाह बचाए हमारे सदरों को कि मुनाफिक ना हो, वजीर आजमों को बचाए, लेकिन बहरहाल ये सदर साहब पक्का मुनाफिक था। कुरान बार बार इसका ये कि तज़किरा करके, अच्छा स्पेशल सदर भी था, स्पेशल मुनाफिक भी था। जब लोग मुहाजिर अपने ठिकानों में गए, अपने खेमों में गए, अंसार अपने खेमों में गए, तो एक सहाबी गरीब हजरत ज़ैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उसने वो अंसार के पास से गुजर रहा था कि अंसार तो अंसार थे, पक्के मोमिन थे, लेकिन इस मुनाफिक ने अपने साथियों के सामने, चूंकि ये मदीने का रहने वाला था और यहूदी नस्ल था, तो इसने कहा कि ये कौन होते हैं, ये कौन होते हैं मुहाजिर, हमने ठिकाना दिया, रहायशगाह दी, प्रॉपर्टी दी, जायदाद दी, मुल्क दी, बागात दिए, जमीन दिए, ये होते हैं जो हमारे अंसार को मारने वाले, ये कौन है। इसलिए अब हम मदीना जब पहुंचेंगे ना, इन जलीलों को घसीट घसीट करके मदीने से निकाल रहे हैं। आदमी कभी होता है उसकी नाक जमीन पे होता है, लेकिन दुबर उसका आसमान पे पहुंचता है। बहुत लोग इस किस्म के बेगैरत होते हैं, होते तो छोटे हैं जमीन पे, नाक उसकी पानी में है, लेकिन दुबर उसका आसमान पे पहुंचता है। ये भी दुबर से बात कर रहा अपने पिछले हिस्से से, कि हम मदीने में जब जाएंगे, यक़ूलून लइन रजअना इलल मदीनति लयुख़रिजन्नल अअज़्ज़ु मिनहल अज़ल, जब मदीने पहुंचेंगे ना तो मुअज़्ज़ज़ लोग जलीलों को निकालेंगे वहां से। मुअज़्ज़ज़ मुनाफिक मुअज़्ज़ज़ है, काफिर मुनाफिक है। मुसलमानों में अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, इनको जलील कह रहा है। इन जलीलों को घसीट घसीट करके हम निकालेंगे। वाह वाह आसमान वाह, तू भी देख रहे, मुअज़्ज़ज़ कौन है, जलील कौन है। अबू बकर, उमर, उस्मान, अली, मुहाजिरीन को वो जलील कह रहा है, और मुनाफिक अपने ग्रुप को उनको कह रहा है कि हम मुअज़्ज़ज़ लोग हैं, सोसाइटी के रहने वाले, लानत हो तुझ पे तेरे मुअज़्ज़ज़ होने पर। बहरहाल अब्दुल्ला बिन उबई ने कहा कि हम जाएंगे और मुअज़्ज़ज़ लोग, यानी जलील अपनी जिल्लत को जान, हम उन लोगों को घसीट घसीट करके निकालेंगे। हजरत ज़ैद ने ये आवाज़ सुनी, हजरत ज़ैद ने जाकर के अपने चचा को बोला, कहा चचा जान, नबी ने सुलह करा दी, प्यारे मोहम्मद ने सुलह करा दी, आग बुझा दी। आग बुझाने के बाद ये कुत्ते का बच्चा जाकर के उधर अपने मुनाफिकीन को जमा करके कहता है कि हम जाएंगे, जलीलों को निकालेंगे मदीने से। अबू बकर, उमर, उस्मान, अली को और प्यारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये जलील कहता है। मुसलमान जरा सुन ले, इस खबीस का अपना नाम था अब्दुल्ला बिन उबई, इसके बेटे का नाम भी था अब्दुल्ला, बेटे और भी थे, और 300 लोंडियां रंडियां पाल करके रखी, उनकी कमाई पे इसका घर चलता था। खैर ये बात जब इसने की कि जलील लोगों को हम निकालेंगे, हजरत ज़ैद ने सुना, अपने चचा को बोला, चचा ने जाकर के रसूल पाक को बुलाया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बच्चे को बुलाया, कहा कि ज़ैद आपने वाक़िअतन सुना? फरमाया बखुदा सुना। फरमाया कि तेरे कानून ने गलत तो नहीं सुना? फरमाया मेरे कान सच्चे हैं, मेरे कान सच्चे हैं या रसूल अल्लाह, मैं बच्चा हूं, मेरे कान सच्चे हैं, आपके कानून ने गलती नहीं की। कहा पूरी बात समझी। कहा इस बुजुर्ग ने इतनी बड़ी दाढ़ी है, पाकिस्तान भी उसके नीचे छुप जाए, इसने इस तरह कहा कि हम जाएंगे। फरमाया कि बिल्कुल कहा, बिल्कुल कहा। हजरत ने उसको बुलाया, कहा अब्दुल्ला बिन उबई आपने ये कहा कि जब हम मदीना पहुंचेंगे, अभी तो सफर में थे, हम मदीना पहुंचेंगे, मुअज़्ज़ज़ लोग जलीलों को निकालेंगे। अब्दुल्ला बिन उबई ये बात आपने की है, ये बात आपने की है? कहा खुदा ना करे, खुदा मेरी जबान को माफ करे, खुदा मेरी जबान को शल कर दे, अल्लाह मेरे हाथों को शल कर दे, अल्लाह मेरी बीनाई को खत्म कर दे, खुदा मुझे पागल बना दे। ये सोच भी नहीं सकते कि मैं आपके बारे में कहूं, अबू बकर उमर के बारे में सवाल ही नहीं है। आए कैसे कसम उठाया, कैसे। हजरत आप ये समझते कि जबान से मैंने आपको अबू बकर, उमर, उस्मान, अली को मैंने जलील कहा? जलील कहना नहीं, खुदा मेरी जबान को शल करे, हाथों को शल करे, दिमाग को माफ कर दे, खुदा पागल बना दे, मजनून बना दे मुझे, अल्लाह मेरी नस्ल को तबाह कर दे। मैंने कहा। हजरत भी हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बान जाऊं, कसमें जब आदमी उठाता है तो हजरत ने ज़ैद को कहा कि ज़ैद तू झूठा है, ज़ैद तू झूठा है, तूने गलत बात की है बच्चा, तूने बात समझी नहीं है, खुदा से माफी मर, इस्तिग़फ़ार कर। ज़ैद यहां से जा रहा है, अपने रब की तरफ मुतवज्जे तो हो जाओ, अपने रब की तरफ तो मुतवज्जे हो जाओ। वो बच्चा गया,
وہ بچہ گیا اور اس کی اتنی بڑی داڑھی تھی، سفید بھی تھی، قسمیں اٹھائی، محمد رسول اللہ کی وفاداریاں بھی اس نے لے لی، ہمدردیاں بھی اپنے لیے لے لی، اور بچہ مسترد ہو گیا، بچہ جھوٹا ثابت ہو گیا، بچہ دجال ثابت ہو گیا، بچہ جو ہے نا غلط خبر پھیلنے والا۔ بچہ گیا، بچہ رو رہا ہے، وہ جا رہا ہے، وہ رو رہا ہے کہ اللہ میں محمد کی نگاہ میں بھی مجھے جھوٹا کہا گیا، اللہ انہوں نے تو میرے سامنے بات کی تھی، یا اللہ میں محمد کے سامنے بھی جھوٹا ثابت ہو گیا۔ چچا نے آ کر چچا کو بتایا، تو چچا نے چونکہ محمد رسول اللہ کو بتایا، تو چچا نے آ کر کے کہا کہ بیٹا بھتیجا خود بھی رسوا ہو گیا، ہمیں بھی رسوا کر دیا، بھتیجا تو خود بھی رسوا ہو گیا، ہمیں بھی رسوا کر دیا، کیا ضرورت تھی تجھے اتنے بڑے بزرگ کے بارے میں؟ بزرگ ایڑی وڈی داڑھی، بابا سندھی میں چاہتا ہے ایڑی وڈی داڑھی، اس بزرگ کے بارے میں تو نے کہا۔ لیکن مسلمانوں متوجہ ہو جاؤ اپنے رب کی طرف، وہ کسی کی بڑی داڑھی کو دیکھتا بھی نہیں ہے، وہ کسی کی عمر کو دیکھتا بھی نہیں ہے، اس کو سچائی چاہیے، اس کو سچا دل چاہیے، سچی زبان اس کو چاہیے۔ اے اللہ تجھ پہ قربان جاؤں، محمد کو بھی دھوکہ دے سکتا ہے آدمی، محمد کو بھی دھوکہ دے سکتا ہے، مسلمانوں کو ابو بکر عمر عثمان علی سب کو دھوکہ دے سکتے ہیں، لیکن خدا کو کون دھوکہ دے دے؟ اچانک آیت آ گئی، اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول اللہ۔ اے پیارے محمد، اے پیارے محمد، منافق آئیں گے خوب صوفی بن کر کے آپ کے سامنے آئے گا، کہے گا انک لرسول اللہ واللہ یعلم انک لرسول، اللہ جانتا کہ تو میرا رسول ہے، لیکن میں اللہ گواہی دے کر کہہ رہا ہوں واللہ یشہد ان المنافقین لکاذبون۔ یہ صوفی صاحب یہ پکا منافق ہے، یہ پکا منافق ہے، پکا منافق۔ مسلمانوں ذرا غور کر لینا، اس اللہ کے پاس مجھے بھی جانا ہے اور آپ کو بھی جانا ہے۔ اس اللہ کو دیکھو کہ صوفی صاحب کو ذلیل کر دیا، اس کے گروپ کو بھی ذلیل کر دیا۔ جس بچے کو محمد رسول اللہ نے کاذب اور جھوٹا کہا تھا، جس بچے کو محمد نے جھوٹا کہا تھا، میرا نبی بھی مجبور ہو گیا، کہا زید کو بلاؤ، زید کو بلاؤ، کہا زید تیری زبان سچی، تیرا دل و دماغ سچا، لیکن تیرے کان سچے، خدا کی قسم حدیث میں یہ الفاظ ہے، تیرے کان بھی سچے زید، اور زید تو زندہ باد، زید تو زندہ باد، زید تو زندہ باد۔ واہ اللہ واہ، صوفی صاحب گیا جہنم میں، ظاہر صوفی بنا ہوا ہے، اس کا پورا گروپ وہ گئے جہنم میں، جائے جہنم میں، لیکن ایک بچہ جس کو میرے نبی نے جھوٹا قرار دیا تھا، لیکن میرے خدا نے گرفت کر دی، یہ پوری صورت اس پر نازل کر دی، سب کو سبحان اللہ، پوری صورت اللہ پاک نے نازل کر دی، پوری صورت اس پر نازل کر دی۔ کیا قدر ہوگی اس بچے کی جس کی سچائی کا اعلان آسمانوں پر ہو؟ اس بچے کی قیمت کا کیا کہنا ہوگا؟ اس بچے کی قیمت کا کیا کہنا ہوگا کہ جبریل بھی اس کی سچائی کی گواہی دے دے، فرشتے بھی اس کی سچائی کی گواہی دے دے۔ آج وہ چلا گیا اور مولی منظور بدبخت باقی ہے، لیکن مولی منظور کے ماں باپ قربان ہو، اللہ نے اس کو ایسا سچا کر کے دکھایا کہ وہ قرآن کے اندر بھی باقی ہے۔ منافق بے ایمان خدا کا باغی کچھ بھی کرے وقتی طور پر میدان جیتے گا، لیکن منافق کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوگا، دھوکے باز فراڈی، وہ خود بھی پلیت، مٹی بھی پلیت، خاندان بھی پلیت، خدا اس کو ذلیل کر کے پھر ہوا کیا؟ ہوا یہی، جب پتہ چل گیا، قرآن نازل ہو گیا، جب قرآن نازل ہو گیا کہ اے محمد آپ نے اس نوجوان کو، اس بچے کو کیوں آپ نے کہا، اس کو جھوٹے کیوں؟ ظاہر ہے کہ میرے نبی کو دھوکا ہو گیا تھا، صوفی صاحب کی ایڈی بڑی داڑھی، اتنی بڑی داڑھی، تو وہ کچھ تو کرے گا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جب یہ سلسلہ ہوا، اس کا اپنا بیٹا، اس کا نام عبداللہ، اس کا اپنا بیٹا، بیٹے کا نام بھی عبداللہ تھا، بیٹے نے تلوار اٹھایا، تلوار اٹھا کر کے گیا گھر کے دروازے پہ، گیٹ پہ کھڑے ہو گئے، کہنے لگے عبداللہ اگر آئے گا تو عبداللہ اس کی سر قلم کرے گا۔ بیٹے کا نام بھی عبداللہ تھا، وہ خالص مخلص مسلمان تھا، کہنے لگا آج میرا باپ حرامی اگر آئے گا نا تو اس کی گردن میں اڑا دوں گا۔ ادھر سے اللہ نے اس کو جھوٹا قرار دیا، اس کے پورے گروپ کو بھی خدا نے جھوٹا قرار دیا، ادھر اللہ نے ذلیل کر دیا۔ آج اس کی ذلت کا مولی منظور اعلان نہیں کر رہا، کروڑوں لوگ اعلان کر رہے ہیں، آج اس کی ذلت کا منظور اعلان نہیں کر رہا، قرآن اس کا اعلان کر رہا، بخاری اس کا اعلان کر رہے ہیں، اور اسی طرح صحاح ستہ نبی کے حدیث میں بھی اس کے۔ اس لیے آپ سے عرض کر دیا کہ منافق نے جتنا اسلام مسلمانوں نے پھوٹ ڈالا ہے، جتنی غلط خبریں انہوں نے اڑائی ہے، میرا مقصد بھی یہی ہے، للہ فی اللہ، للہ فی اللہ۔ ساتھی اگر کوئی منافقت سے کام لے لے، جو ہمارے ملک کا دشمن ہو، جو ہمارے ملک کا دشمن ہو، اور مسلمانوں کا دشمن ہو، دین کا دشمن ہو، علماء کا دشمن ہو، محمد کا دشمن ہو، صحابہ کا دشمن ہو، میں بھی ڈرتا ہوں، میں بھی ڈرتا ہوں، میرے بھی بچے ہیں، میں بھی ڈرتا ہوں، اس لیے کچھ باتیں اشارتاً بھی کر دیتا ہوں، اس کو بھی سمجھا کرو اس بات کو۔ نبوت کے جو منکر ختم نبوت کے، وہ آپ کے اعلیٰ اعلیٰ منصبوں پر، اعلیٰ اعلیٰ عہدے پر وہ فائز ہے، وہ ہے بھی مرتد، ہے بھی بے ایمان، ہے بھی منافق، اور ان کو چھوڑو، اگلے والوں کو سمجھو۔ صحابہ کے جو دشمن ہے، قرآن کے جو دشمن ہے، محمد رسول اللہ کی رسالت کے دشمن ہے، اما عائشہ کے دشمن ہے، تحریف قرآن کے قائل ہے، تقیہ باز ہے، وہ پکا منافق ہے، وہ بھی مرتد بے ایمان ہے۔
میں نے منافقین کی پوری ترتیب آپ کو بتا دی. اگر میرے پاس وقت ہو گیا تو وہ 60 جو بیماریاں قرآن نے ان کی بیان کی ہے, میں پڑھاتا رہتا ہوں ساتھیوں کو, وہ 60-70 بیماریاں بھی منافق کی آپ کو بتا دوں گا. پھر آئینہ قرآن کا لینا, شیشہ قرآن کا لے لینا, جا کر کے دیکھ لینا کہ کس کے اندر وہ ہے. اللہ ہم سب کو نفاق سے بچائے, منافقت سے بچائے, دغا اور فراڈ سے بچائے. اللہ ہمارے ملک کی بھی حفاظت فرمائے. جیسے میں نے عرض کیا کہ اس خبیث نے, عبداللہ نے صحابہ میں پھوٹ ڈالنے کی کوشش, تو بیٹے نے کہا کہ اب آئے گا گردن اڑا دوں گا. آخر اس حرامی نے جا کر کے رو کر کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ میں نے تو نہیں کہا ہے, میرا بیٹا بھی گھر کے اندر مجھے نہیں چھوڑ رہا ہے. بیٹے نے کہا کہ آئے یہ حرامی باپ, اس کی گردن میں اڑاؤں گا. تو آخرکار پھر محمد کے قدموں میں گئے. قسمیں اٹھانے کے تو بڑے ماہر ہے, قسم اٹھا کر کے ایڑی وڈی داڑھی پگڑی تو کر کے پھر واپس رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا کر کے, اے محمد تجھ پہ قربان جاؤں. میرا نبی مسکرا کر کے آ کر کے اس کے بیٹے کو, بیٹا پکا صحابی تھا, اس کا نام تھا عبداللہ اور باپ کا نام بھی عبداللہ, لیکن یہ عبداللہ دغاباز شیطان, یہ شیطانی وہ رحمانی وہ محمدی, آ کر کے کہا کہ میرے محمد کی سفارش پر اس کو چھوڑ دو, یہاں چند دن گزارے گا سیدھا جہنم میں جائے گا, لیکن فی الحال انہیں کہ چھڑو گھر میں بنجے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.